अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो न्यूज़ HD में आपका मेज़बान डॉक्टर उमर याज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। सबसे पहले दिल की अमीर गहराइयों से सुनो TV की तरफ से पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं फ़तह मुबीन पर। अल्हम्दुलिल्लाह बिहम्दिही ताला पूरी कौम की एफ़र्ट्स यूनाइटेड हो के हमारी अफ़वाज पाकिस्तान ने, एयर फोर्स ने, नेवी ने, आर्मी ने जिस तरह से दुश्मन के हमले पे जवाबी वार किया और मुकाबला किया, उस पे हम हदिये तबरीक पेश करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हदिये तशक्कुर बजा लाते हैं और अल्लाह का जितना शुक्र अदा किया जाए उतना कम है। इस जंग से हमने बहुत कुछ सीखा। पहली चीज़ जो मैं सूरह फतह की रोशनी में एक आय मुबारक आपके सामने जो बेस लाइन है इसके बाद वो है, इन्ना फ़तहना लका फ़तहन मुबीना। ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आपको फ़तह मुबीन से नवाजा। ठीक है, आपको फ़तह मुबीन अता की। तो ये पाकिस्तानियों के लिए फ़तह मुबीन है कि दुश्मन ने रात की तारीकी में हमला किया, शब खून मारा और हमारे मसाजिद पे हमला आवर हुआ, कुरान मजीद शहीद हुए, नहते मासूम बच्चे, ख़वातीन, कोई 6 साल का, कोई 7 साल का, सिविलियन कैजुअल्टीज़ हुई। तो पाकिस्तान ने जवाब में बड़े सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा किया। पहले फ़ेज़ में हमने इंटरनेशनल मीडिया को बुला के वो साइट्स विज़िट करवाई। इवन सुनो TV ने उसकी खुसूसी ट्रांसमिशन की, हमारे एक एंकर वहाँ पे गए, लोगों के इंटरव्यूज़ किए, तो कोई चीज़ ढकी छुपी नहीं थी। जो सिविलियन शहीद हुए उनके जनाजे पब्लिकली जनाजे पढ़े गए, उनकी फुटेजेस सबके सामने हैं, जो डैमेज हुआ। फिर उसके बाद इंडिया ने ड्रोन्स मुख्तलिफ़ जगहों पे मारे जो नाकाम रहे, मुख्तलिफ़ जगहों पे गिरे हैं, पिंडी स्टेडियम के पास और मुख्तलिफ़ हिस्सों में। तो पाकिस्तान का सब्र का पैमाना लबरेज़ हो चुका था। फिर हमने कुरान मजीद जो हमारी बेस लाइन है, चूँकि मुल्क पाकिस्तान कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पे कायम हुआ और इसकी आइडियालॉजी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो भारत का ये हमला न सिर्फ हमारी टेरिटोरियल बाउंड्रीज़ और सॉवरेनिटी की वायलेशन थी, हमारी आइडियालॉजिकल और रिलीजियस सॉवरेनिटी की वायलेशन थी। तो इसका जवाब देना ज़रूरी था। फिर बिहम्दिही ताला गुज़श्ता शुब आज हमने दुश्मन के अहदाफ को, मिलिट्री को निशाना बनाया। ये मैं बात वादे कर दूं, पाकिस्तान ने इंडिया में न किसी मंदिर को निशाना बनाया, न गिरजे को, न पब्लिक प्लेस को, न पार्क को, न हॉस्पिटल को। जहाँ पे भी हमने निशाना बनाया वो भारत के मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को, वो टेररिस्ट कैंप्स जो थे जहाँ उनकी ट्रेनिंग होती थी, उनको निशाना बनाया गया। और वो सारी चीज़ें आपके सामने। और इस ऑपरेशन का नाम कुरान मजीद में जो एक आयत है सूरह सफ़ की, वो आयत नंबर 4, ये इस आयत से हमने इस ऑपरेशन को अख़ज़ किया है। तो हमारा मिलिट्री ऑपरेशन उसकी बेस भी कुरानिक वर्स होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुन्यानुम मरसूस, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त महबूब रखता है उन लोगों को जो उसकी राह में लड़ते हैं सफ़ बंद करके, गोया वो सीसा पिलाई हुई दीवार हैं। तो सीसा पिलाई हुई दीवार, ये ऑपरेशन का नाम था। सीसा पिलाई हुई दीवार बुनियानुम मरसूस, ये मोमिनीन के लिए है जो जिहाद में जाते हैं। तो हमने बद्र, खंदक, खैबर और करबला उसी पैटर्न पे बुनियानुम मरसूस होकर पूरी कौम और अफ़वाज पाकिस्तान ने एक पेज पे आके यूनाइटेड होकर दुश्मन का मुकाबला किया। और बिहम्दिही ताला हम न सिर्फ वॉरफेयर के महाज पे हमने फ़तह हासिल की, पाकिस्तान ने मिलिट्री फ्रंट पे फ़तह हासिल की, साइबर फ्रंट पे यूनाइटेड हुए हम, और साइकोलॉजिकल वॉरफेयर हमने जीता, मीडिया वॉरफेयर हमने जीता, जो कि हिंदुस्तान का मीडिया बौखला चुका था। उन्होंने मुल्तान में समंदर दिखा दिया और कराची में साहिल सहरा दिखा दिया। तो ये तो उनकी है कि बॉलीवुड नकल के लिए अक्ल की ज़रूरत होती है। वो शायद इमेजिनरी वर्ल्ड में थे, बॉलीवुड की फ़िल्में देख देख के उनकी अपनी सोसाइटी से आवाज़ें उठी। लेकिन पाकिस्तान ने एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट का मुज़ाहरा किया। दुनिया को भी पता चल गया कि हमारा डिफेंस लेवल क्या है, हमारा डिफेंस क्या है। हम कोई ऐसी रियासत नहीं है कि जिसे आप खंडर का देर बना दें। और इससे जो इमेज बिल्ड हुआ है, जो पॉजिटिव्स आए हैं, एक तो पूरी कौम और फ़ौज एक पेज पे यूनाइटेड हो गई है। हमारी फॉल्ट लाइंस जो है वो ख़त्म हुई हैं। जो छोटी मोटी थी भी डिफरेंसेस, वो कोई पंजाबी, कोई पठान, कोई गलगित, कश्मीरी, सिंधी नहीं था, बल्कि एक आवाज़ आती थी अल्लाह अकबर की, वी आर ऑल पाकिस्तानीज़ एंड वी स्टैंड विद आवर आर्म्ड फोर्सेस।
تو بحمدی تعالیٰ یہ جو اتحاد و یگانگت کا مظاہرہ ہے، اس نے دشمن کو بتا دیا 4 گنا آبادی کے لحاظ سے بڑے دشمن کو، 4 گنا اسلحے کے اعتبار سے، جن کی خریداری اسلحہ ہے، وہ رافیل پہ اتنے بلین آف ڈالرز خرچ کیے، وہ ہم نے 3 طیارے مار گرائے، ٹوٹل 5۔ تو ایریل سپیس میں بھی دشمن کو پتہ چل گیا کہ شاہینوں کا مقابلہ کرنا، جن کا عزم ہے جھپٹنا پلٹ کر جھپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ تو ہمارا سورس آف انسپریشن جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ ہم نے غزوہ ہند اولیٰ کی بنیاد ڈال دی، گریٹر پاکستان کی آواز بلند ہوئی ہے، خلافہ کے ریوائول کی بات ہو رہی ہے، ترکیہ بھی پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے، دیگر ممالک بھی، چائنا نے بڑا سپورٹ کیا۔ تو اس میں پازیٹیوز بہت سارے ہیں۔ تو ہم نے آج صبح جو آپریشن بنیان مرصوص جس کا آغاز کیا، وہ صبح کو کیوں کیا؟ آرمی چیف جنرل سید حافظ عاصم منیر صاحب، آپ کے وی این کو بھی سلام ہے، کہ سورہ عادیات جو قرآن مجید کا سورہ نمبر ہے 100، ٹھیک ہے، مصحف کے اعتبار سے، ویسے نزول کے اعتبار سے 14 ہے، تو اس کی دوسری آیت فالمغیرات صبح، اس آیت کے فیض اور نسبت سے الفتح 1 صبح ہم نے ہندوستان پہ پھینکا۔ وہ کیا ہے؟ فالمغیرات صبح، صبح کے وقت دشمن پر حملہ کرنے والے، ٹھیک ہے، ان کی قسم جو صبح کے وقت دشمن پہ حملہ کرتے ہیں۔ تو یہ مغیرات صبح ان فرشتوں کی نسبت سے، ان مجاہدین کی نسبت سے، قرآن کی آیت کی نسبت سے، اور سورہ عادیات کی ورس نمبر 2 اس آپریشن کی ٹائمنگ تھی، سلیکشن آف ٹائمنگ سورہ عادیات کی ورس نمبر 2 تھی۔ تو ہماری جو آپریشن کی ٹائمنگ ہے وہ سورہ عادیات سے ڈیرائیو ہوتی ہے، آپریشن کا نام سورہ صف ورس نمبر 4 سے ڈیرائیو ہوتا ہے۔ تو یہ کلیئر لیسن بھی ہے، آنسر بھی ہے ہندوتوا کو، مودی کو، آر ایس ایس کے فاشزم کو۔ اگر تم اس فلسفی کو پریویل کرنا چاہتے تھے، ہم تو اپنے قرآنک نام رکھ کے آتے، ہماری ٹائمنگ بھی قرآن سے ہم اخذ کرتے ہیں، ہم آپریشن کا نام بھی قرآن سے اخذ کرتے ہیں۔ یہاں سے واضح پیغام ہے پوری دنیا کو کہ پاکستان کا نظریہ اسلام ہے، کلمہ طیبہ ہے، وہ قائم و دائم ہے اس پہ۔ آئندہ جب بھی دشمن نے میلی آنکھ اٹھا کے دیکھا، دندان شکن جواب دیں گے، منہ توڑ جواب دیں گے۔ تو اس کامیابی پر ہمارے اسکواڈرن لیڈرز، ہمارے پائلٹس، وائس ایئر مارشل اورنگزیب جنہوں نے خوبصورت پریس بریفنگ دی، ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل احمد شریف، ان کی پوری ٹیم، پاکستان نیوی کی آرمی چیف جنرل سید حافظ عاصم منیر، لا انفورسمنٹ ایجنسیز، پوری قوم، جس کا بھی جس ادارے کا اتنا بھی ہاتھ ہے اس غزوہ ہند کے خیر کے کام میں، جس نے دشمن کے مقابلے میں سائبر فرنٹ پہ پوری قوم نے پاکستان کا دفاع کیا، تھرو سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا، پروپیگنڈا وار کا جواب دیا۔ تو یہ کولیکٹیو 25 کروڑ عوام کی فتح ہے، 25 کروڑ عوام مجاہدین تھے، فرنٹ پہ فوج لڑ رہی تھی، تو ساتھ ان کے بیک اپ پہ پوری قوم تھی۔ یہ ہوتا ہے بنیان مرصوص۔ تو آج مجھے انڈیا سے میسیج آئے، بینٹ یونیورسٹی جو ہے اس کے جو اکیڈمیشین تھے انہوں نے بھی بغاوت کا اعلان کیا، اور انہوں نے کہا پاکستانیوں سے کہیں کب تک ٹھوکیں گے، یہ مودی مروائے گا۔ تو انڈیا کا جو تعلیم یافتہ طبقہ ہے، اکیڈمک سرکل ہے، اس نے بھی آواز اٹھانا شروع کر دی تھی۔ بھارت کے جو جنگی جرائم ہے اور میڈیا کا جو جھوٹ ہے، وہ لگتا تھا بھارتی میڈیا کو حیض کی بیماری ہو گئی ہے، مسلسل جھوٹ بولی جا رہے تھے۔ اور پھر جس طریقے سے وہ ایکسپوز ہوئے انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے، چونکہ ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر نے اور ایئر وائس مارشل اورنگزیب صاحب نے جس طرح سے انٹرنیشنل میڈیا کو بریف کیا، ریاستی لیول پہ ہماری ملٹیپل کوششیں ان فرنٹس پہ، انہوں نے ثابت کیا کہ اگر آپ یونائٹڈ ہیں، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان ہے، آپ اکٹھے ہیں، انما المؤمنون اخوہ کی مثال ہیں، تو آپ 25 کروڑ ہیں، 1.5 کروڑ آبادی والے ملک کو بھی آپ کچھ نہیں سمجھتے، پھر اللہ کی مدد و نصرت آتی ہے۔ تو یہ کچھ غیب سے بھی مدد و نصرت تھی، پورا کریڈٹ ہے پوری فوج کو۔ اور میں آخر میں سنو نیوز ایچ ڈی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، جنہوں نے سچویشن روم، وار رومز کے ذریعے پل پل اس قوم کو باخبر رکھا۔ ہم نے ٹرانسمیشنز کی، پروگرام کیے، انڈیا کے پروپیگیشن کا مقابلہ کیا، بڑی سافٹنس کے ساتھ، ریشنل اپروچ کے ساتھ، آرگومنٹ کے ساتھ۔ تو سنو ٹی وی کی جتنی انتظامیہ ہے، لاجسٹکس جنہوں نے پرووائڈ کی، کیمرہ مین، رپورٹرز، جاں فشانی سے اینکرز،
मालिकान से लेकर नीचे तक सब एक लड़ी में परोए हुए थे पाकिस्तान की खातिर। ये इत्तेहाद था और पूरे पाकिस्तानी मीडिया को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ। आखिर में चेयरमैन तकमील पाकिस्तान जनाब चौधरी साद नज़ीर साहब, जिन्होंने 1 साल से ज़्यादा ये कोशिशें कर रहे हैं खिलाफा के रिवाइवल की, ग़ज़वा हिंद की, इस्लाम और पाकिस्तान की आइडियोलॉजी की बात करते हैं, जिन्होंने पब्लिक को कनेक्ट किया, शऊर बेदार किया मीडिया के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, सेमिनार्स के ज़रिए, सिम्पोजिया के ज़रिए, और फ़लस्तीन पे जो हमने मदीना सानी निज़ाम हुकूमत में प्रोग्राम्स किए, कश्मीर पे, पाकिस्तान पे, तो ये मल्टीपल एफ़र्ट थी। साद नज़ीर साहब ने जिस तरीके से अवेकनिंग मूवमेंट चलाई और चला रहे हैं, वो उनका भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि उम्मा बनाने की कोशिश की और यूनाइटेड करने में। कल भी हमारा मर्दान में कन्वेंशन था जिसमें उन्होंने वहाँ के अमायदीन, स्टूडेंट्स, तबका, हर किसी को तकमील पाकिस्तान ने ऑन बोर्ड लिया। और ये जद्दोजहद 1 साल की, उसका नतीजा आपके सामने है कि पूरी कौम इकट्ठी है। तो ये खुशी का बायस है कि खैर के काम में हर किसी का हिस्सा डल जाए। उम्मीद है कि आइंदा भी पाकिस्तान की खातिर, इस्लाम की खातिर, नज़रिए पाकिस्तान की खातिर हम अपने इंटरनल डिफरेंसेस को रिमूव करके कान्नहुम बुनियानुम मरसूस की तरह सीसा पिलाई दीवार खड़े होंगे। दुनिया को मैसेज चला गया है, हिंदुस्तान को पता चल गया है कि पाकिस्तान कितनी बड़ी ताकत है और इसकी बुनियाद कलमा तैयबा है। इस पे आका अलैहिस्सलाम की तवज्जुहात हैं, लिहाजा इसकी तरफ मैली आँख उठाकर देखने से पहले 100 मरतबा भी सोचना पड़ेगा। तो ये फ़तेह मुबीन आप सबको मुबारक हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसी तरह हमें पाकिस्तान और इस्लाम की खातिर इकट्ठा रहने की तौफीक अता फ़रमाए। पाकिस्तान जिंदाबाद, अफ़वाज पाकिस्तान पाइंदाबाद। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।